भारतीयों को बहुत बहुत मुबारक, क्योंकि भारत को नवंबर 2021 से S-400 की डिलीवरी शुरू हो जाएगी। भारत को S-400 की डिलीवरी से भारत को क्या फ़वायद और नुकसानात होंगे और भारत समेत इस डील की पूरे खिते पर बशमूल अमेरिका, तुर्की, पाकिस्तान, रूस और चीन पर क्या असरात होंगे, इन सब तफसीलात को आपके सामने इस वीडियो में रखूँगा। आपके ज़हन में ये सवाल भी हो सकता है कि अगर भारत ने ये सिस्टम ख़रीदा है तो ये भारत को मिलेगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। आप अगर ऐसा सोचते हैं तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। इस दफ़ा ये डील न सिर्फ भारत बल्कि अमेरिका की गले की हड्डी बन गया है, क्योंकि जब तक ये डील भारत और रूस के माबैन था तो भारत, रूस या किसी और मुल्क को कोई भी मसला नहीं था। लेकिन माहौल तब दिलचस्प हुआ जब अमेरिका अपनी आदत से मजबूर होकर इस डील के बीच कूद गया। यूं ही अमेरिका इस बीच में कूदा तो इससे पूरे खिते पर असरात होना शुरू हो गए। वो ये कि भारत बैक वक्त दो कश्तियों में सवार होना चाहता है, एक अमेरिका और दूसरी रशिया। रशिया के साथ अगर इनकी ताल्लुकात की बात करें तो रूस के साथ उनका ताल्लुकात बहुत देरीना था और उनकी मिलिट्री पार्टनरशिप भी थी। यानी इसको हम आसान अल्फाज में इस तरीके से कह सकते हैं कि भारत में जितने भी फाइटर जेट, असलहा, तोप, टैंक, गोला बारूद जो भी मौजूद है सारा तकरीबन रूस का बना हुआ है। लेकिन पिछले चंद सालों से रूस और भारत के ताल्लुकात बहुत ख़राब हो रहे हैं, जिसकी एक मिसाल क्वाड नामी तंजीम है। जब अमेरिका ने क्वाड नामी तंजीम भारत से मिलकर बनाई तो ये असल में चीन के ख़िलाफ़ था, क्योंकि भारत की ये फितरत है कि न तो वो खुद तरक्की करता है और न वो चाहता है कि इसका कोई पड़ोसी मुल्क तरक्की करे। तो वो इस आदत से मजबूर होकर 12,000 किलोमीटर दूर अमेरिका से इसने इतिहाद की कि आए मिलकर चीन की या दूसरे पड़ोसियों की जो तरक्की है हम इकट्ठे होकर इसको रोकते हैं। अगर क्वाड की बात करें तो रूस के कूदने से पहले इसमें भी कोई ज़्यादा मसला नहीं था, क्योंकि चीन जानता है कि मेरी तरक्की का रास्ता फ़िलहाल तो किसी में इतना दम नहीं है कि कोई इसकी तरक्की को रोके। आगे पता चलेगा कि कौन किस पर कितना भारी पड़ता है। लेकिन तब माहौल इंटरेस्टिंग हुआ जब रूस ने ऑफिशियल ये स्टेटमेंट जारी किया कि क्वाड नामी तंजीम रूस के लिए बहुत बड़ा ख़तरा है। यानी जो क्वाड नामी तंजीम है, रूस समझता है कि वो रूस की मफादात को नुकसान पहुंचा सकता है। ये बात करना था जिसकी वजह से रूस और भारत के ताल्लुकात जो पहले से ख़राब थे, ख़राब तर की तरफ गामज़न हो गए। अब आते हैं जो भारत दूसरी कश्ती में अपने आप को सवार करवाना चाहता है, वो अमेरिका। एक तो ये कि यहाँ से 12,000 किलोमीटर दूर है, यानी आपको कोई हेल्प भी जब तक वो देता है तब अगर आपकी कोई कन्फ्लिक्ट है किसी कंट्री के साथ, आपको बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा होगा। नंबर 2, अमेरिका का एक वतीरा है जो पिछले कई दहाइयों से जारी है, क्योंकि जब तक अमेरिका का मफाद किसी भी मुल्क के साथ जुड़ा रहता है तो वो इसके आंख का तारा होता है। यानी वो बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, जो भी मसला आपका होता है वो पेश होते हैं। लेकिन जैसे ही अमेरिका के मफादात वहाँ से ख़त्म हो जाते हैं तो वो न सिर्फ मुंह मोड़ लेते हैं, लेकिन अपने इत्तेहादी के ख़िलाफ़ फिर किसी भी कार्रवाई से दरेग नहीं करते। इसकी ज़िंदा मिसाल पाकिस्तान है। तो आपको याद होगा कि जब 1979 में रूस ने अफ़गानिस्तान में तशरीफ़ लाया तब अमेरिका को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई और इसको यहाँ टुकड़े टुकड़े करने के लिए अमेरिका को पाकिस्तान की अशद ज़रूरत थी। जब पाकिस्तान ने हामी भर ली, दोनों ने इत्तेहाद कर लिया, तो अमेरिका न सिर्फ पाकिस्तान पर डॉलर की बरसात करवा रहा था बल्कि हर किस्म की असलहा भी प्रोवाइड करता था, जिसमें F-16 सरफ़हरिस्त है, क्योंकि उस दौर में F-16 जैसा लड़ाका पूरी दुनिया में मौजूद नहीं था।
یہ صرف پاکستان کو F-16 پرووائڈ نہیں کرتے تھے بلکہ اس کو کم پرائس پر پاکستان کے حوالے کرتے تھے۔ اور دوسرا ایک انٹرسٹنگ بات آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ اس دور میں بھارت، اسرائیل سمیت بہت سارے ممالک پاکستان کے خلاف امریکہ کو یہ شکایت کرتے تھے کہ پاکستان ایٹم بم بنا رہا ہے یا پاکستان کا جو ایٹم بم ہے بالکل یہ فائنل اسٹیج پہ ہے۔ یہ بات دراصل امریکہ کو بھی معلوم تھی کہ پاکستان ایٹم بم بنا رہا ہے، لیکن تب وہ اگر کوئی کارروائی کرتے تو یہ امریکہ کے مفادات کے خلاف ہو سکتا تھا۔ تو اسی وجہ سے امریکہ سالانہ بذات خود امریکی صدر ایک سرٹیفکیٹ پوری دنیا کو جاری کرتے تھے کہ پاکستان ایٹم بم نہیں بنا رہا۔ یہاں تک تو میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کتنی اونچائی پر تھے، لیکن جیسے ہی روس نے افغانستان سے اپنے فوج کی انخلا شروع کی تو امریکہ یکسر بدل گیا۔ پاکستان جو کچھ عرصہ پہلے امریکہ کے آنکھ کا تارا تھا، پورا کے پورا پاکستان اب ان کو خراب لگنے لگا۔ اس کی مثال یہ ہے کہ جب ہم نے مزید F-16 طیارے امریکہ سے خریدنے تھے جس کی پیمنٹ بھی پاکستان نے کی تھی، تو وہ طیارے امریکہ نے پاکستان کے حوالے نہیں کیے، لیکن دلچسپ بات یہ تھی کہ جو پیسے پاکستان نے اس کو دیے تھے وہ پیسے بھی ہڑپ کر لیے۔ تو یہ سارے ثبوت، یہ ساری باتیں بھارت کو بخوبی پتہ ہے کہ اگر بھارت کو کوئی بھی مسئلہ ہو اور اس میں امریکہ کا کوئی مفاد نہ ہو، بھارت کو یہ بھی خدشہ ہوگا کہ امریکہ بھارت کے خلاف کوئی قدم بھی اٹھا سکتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس ڈیل سے امریکہ یا بھارت کو کیا نقصان ہو سکتا ہے۔ فار ایگزامپل، اگر بھارت نے یہ سسٹم روس سے خرید لیا اور اس نے بھارت میں لا کر ایکٹیویٹ کیا تو اس بات سے امریکہ بالکل خفا ہوگا، یہاں تک کہ وہ بھارت پر پابندی بھی لگا سکتا ہے جس کا اعلان امریکہ نے پہلے سے کیا ہوا ہے۔ اگر بھارت اس کی قربانی دیتا ہے، یعنی S-400 کی ڈیل کو وہ کینسل کرتا ہے، تو یہاں خطے میں پہلے سے موجود اس کا کوئی دوست نہیں ہے، تو روس کے ساتھ کچھ نہ کچھ تعلقات ہیں وہ بھی اس کے ختم ہو جائیں گے۔ دوسری بات امریکہ کے لیے یہ ہے کہ فار ایگزامپل بھارت نے یہ سسٹم خرید لیا تو امریکہ کو مجبوراً پابندیاں لگانا پڑیں گی۔ اگر اس نے پابندی نہیں لگائی تو یہ بات ترکی کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگی، کیونکہ ترکی ویسے بھی امریکہ کے خلاف ہے، لیکن وہ کھل کر سامنے آ جائے گا جس میں پاکستان، چین، روس، سنٹرل ایشیا کے ممالک، ایران وغیرہ بھی ترکی کا ساتھ دیں گے کہ یہ امریکہ کی دوغلاپن ہے کہ وہ ترکی جو نیٹو میں بھی ہے اور امریکہ کا دوست بھی ہے وہ S-400 خرید لے تو اس پر پابندی، جب بھارت خرید لے تو اس پر کوئی بھی پابندی نہیں۔ تو اسی طریقے سے بھارت بھی اس بیچ میں پھنسا ہے کہ وہ اس S-400 کو لے یا اس کو چھوڑ دے۔ تو بالکل بھارت کی طرح امریکہ بھی اس درمیان میں پھنسا ہے کہ فار ایگزامپل اگر بھارت نے یہ سسٹم خرید لیا تو وہ کیا کرے، اس پر پابندی لگائے یا کہ نہیں۔ اگر پابندی لگائے تو امریکہ کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا، کیونکہ امریکہ کا یہاں کوئی بھی ساتھی نہیں جس کی زمین وہ استعمال کر کے چین پر نظر رکھے۔ S-400 کی ڈیل پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹ ضرور کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔